बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम चौधरी। आज एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान और साबिक डिप्टी अटार्नी जनरल मियां खालिद हबीब इलाही साहब, जिनसे हम बात करेंगे कि साइफर केस जो है उसका फैसला सुनाया गया है। 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है और उसमें जो जो उसका ट्रायल हुआ है वो भी हमारे सामने है। उस पर हम बात करेंगे मियां साहब से। अस्सलाम वालेकुम मियां साहब। मियां साहब बताइएगा कि साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी साहब को और बानी पीटीआई को सजा हुई है, उसमें आपने देखा है कि जैसे जेल में ट्रायल हुआ है उनसे उसका जो है कह लें कि दिफा का हक उनसे छीन लिया गया, उनके वकला से जिरा का हक छीन लिया गया। अपने ही वकील खड़े करके हुकूमत ने जो कुछ किया है और जिस तरीके से सारा केस ट्रायल हुआ है, आप क्या समझते हैं और साइफर कहानी क्या है, आखिर ये मसला क्या है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए वसीम साहब, एक तो साइफर के कंटेंट्स हैं कि क्या वो पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत है। दो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए इमरान खान साहब की तरफ से कि मेरी हुकूमत के खिलाफ जो है साजिश की गई और उसमें मुदाखलत की गई। और जो सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे तो उस वक़्त हुआ, तो उसमें वाज़े तौर पे सिक्योरिटी काउंसिल के जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग हैं उसमें ये तस्लीम किया गया वाज़े तौर पे कि ये मुदाखलत है। और फिर ये बहस शुरू हो गई कि साजिश नहीं है, मुदाखलत है। मतलब ये कौमी हमीयत की, गैरत की, बेगैरती की आप इंतहा समझ लें कि अगर आप मुदाखलत मानते हैं कि एक गैर मुल्की ताकत पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत में मुदाखलत करती है और गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज या गवर्नमेंट को ख़त्म करने के लिए कोशिश करती है, मुदाखलत करती है, तो मुदाखलत को बाद का मसला है। पहले तो साजिश होती है कि चार बंदे बैठ के बाहिम मशवरा करते हैं, जिसको क्रिमिनल ज़बान में हम साजिश कहते हैं, तो उसको अमली जामा पहनाने के लिए बाद में मुदाखलत होती है। तो अगर मुदाखलत तस्लीम है तो फिर साजिश तो खुद ब खुद तस्लीम हो जाती है कि साजिश हुई और उसके नतीजे में फिर ये मुदाखलत हुई। तो ये तो अजीब तरफा तमाशा है पाकिस्तान में कि एक हमारा आम तौर पे कहा जाता है कि जो एक हमारा पार्लियामेंट जो कानून बनाती वो कानून है, उसके ऊपर हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन है जो सुप्रीम लॉ कहलाता है। वैसे तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सुप्रीम लॉ कुरान और सुन्नत है, लेकिन लॉ ऑफ लैंड की हैसियत से जो मुरवजा है उसके मुताबिक जो है वो आम कवानीन से बालातर जो है वो आइन होता है। लेकिन हमारे मुल्क में आम कानून, आइन और बल्कि माज़ल्ला ये भी हमारे जो हालात हैं उसके मुताबिक कहा जा सकता है कि इस्लाम के ऊपर भी एक जो है वो मार्शल लॉ है। मार्शल लॉ वो नहीं कह रहा जो मार्शल लॉ जो है वो एक सिविल गवर्नमेंट को हटा के उसकी जगह फौजी हुकूमत आ जाती है, उस मार्शल लॉ की बात नहीं कर रहा हूँ। कि यानी एक सुपर से सुपर लॉ है जो मार्शल लॉ जिसको मैं नाम दे रहा हूँ कि वो है, और उसको जो है हर किसी की जो भी मुतलका बंदा होता है उसकी गर्दन पे अंगूठा रख के तो उस मार्शल लॉ को के मुताबिक चीज़ों को डील किया जाता है। तो इसमें भी मैं समझता हूँ कि साइफर केस में भी ऐसा ही हुआ। मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ स्टोरियाँ हुई। पहले अपोजिशन का बयानिया था जो बाद में गवर्नमेंट भी बन गई पीडीएम की सूरत में शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में। तो पहले तो वो ये कहते रहे कि साइफर है ही नहीं है, ये इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं, उसमें कोई ऐसी बात ही नहीं है, साइफर आया ही नहीं है, कोई मरासला आया ही नहीं है।
پھر اسی سائفر کے اوپر جو ہے وہ اور کوئی کیس نہ ملا تو انہوں نے پھر اسی کوئی سائفر کوئی ایک حقیقت بنا کے کیس بنا دیا، اور اس کی بنیاد پہ نہ صرف کیس کیا بنا، اس کی بنیاد پہ اس کو کنوکشن بھی دے دی، بجائے اس کے کہ اس پہ قوم اور پارلیمنٹ اور ہمارے آئینی ادارے ایکشن لیتے اور اس پہ قومی یکجہتی کے ساتھ اس کو اس سائفر کی اور اس سائفر کے اندر جو کنٹینٹس ہیں اس کی مزاحمت کرتے۔ الٹا ہم نے سائفر پہ پروٹیسٹ کرنے والے کو نشان عبرت بنانے کی کوشش کی ہے کہ آئندہ کوئی امریکی مفادات کے خلاف ہمارے ملک کے اندر کوئی بات نہیں کر سکتا۔ تو میاں صاحب اس کا مطلب کہ بادیوں نظر میں اس ہائفر کیس میں قانونی تقاضے یا پروسیجر جو ہے اس کو فالو نہیں کیا گیا، اس کو پورا نہیں کیا گیا؟ دیکھیں وہ تو بادیوں نظر میں کیا، بادیوں نظر تو بہت جو ہے وہ چھوٹی بات رہ گئی، مطلب اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ لا کو، کورٹ کی پروسیڈنگز کو اس طرح بلڈوز کیا گیا ہے، جس کی کم از کم میرا 40-42 سالہ میرا کیریئر ہے وکالت میں نے اس طرح کبھی ہوتے نہیں دیکھا۔ ٹھیک ہے پچھلے ادوار میں بھی زیادتیاں ہوئی ہیں، اسی طرح کے معاملات پہلے بھی ہوتے رہے ہیں، تو لیکن اس طرح اس دفعہ جو ہو رہا ہے تو وہ تو بالکل کوئی قانون کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آئین کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اخلاقیات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، غیر جانبداری کی کوئی حیثیت نہیں ہے، جتنے بھی انصاف کے تقاضے ہوتے ہیں وہ سب ختم ہو گئے، اور اب کوئی بندہ جو ہے یہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ بھئی انصاف کے لیے یہ چیز جو ہے ہونی ضروری، کوئی سب چیزیں بلڈوز کر دی گئیں۔ اور رنجیت سنگھ والی بات ہے کہ ایک لطیفہ ہے، جب فی الواقعہ بھی شاید ایسا ہوا ہوگا کہ رنجیت سنگھ نے جب اقتدار سنبھالا تو اس وقت جو وہ چونکہ ان پڑھ تھا تو کیسز جو تھے وہ بہت سے اکٹھے ہو گئے، بہت سے کرائم کی فائلیں جو ہیں وہ ان کے پاس پیش کی گئیں، روز پیش کی جاتی تھی تو وہ ان کو ٹالتے رہے، تو پریشان تھا عملہ کہ اب یہ ان کیسوں کا بنے گا کیا اگر اس طرح فیصلے نہیں ہوں گے۔ تو وہ انہوں نے دیکھی پریشانی اپنی عملے کی، تو رنجیت سنگھ نے کہا پریشان نہ ہو، میں کسی ایک دن سب کا فیصلے کر دوں گا۔ وہ خیر ایک دن ان کا موڈ ہوا کہ آج فیصلے کر دیں، تو انہوں نے بلایا کہ بھی سارے کیس لے، وہ سارے کیس لے، انہوں نے کہا آدھے ادھر رکھ دیں آدھے ادھر رکھ دیں، آدھے ادھر رکھ دیا آدھے، انہوں نے کہا یہ بری ہیں یہ ان کو پھانسی دے دو۔ یہ اس طرح کا قانون اب ہمارے ملک کے اندر جو ہے چل رہا ہے، اور جو جج اس طرح کی پروسیڈنگ کنڈکٹ کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا جرم اور کوئی نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا جرم نہ معاشرے کے خلاف ہو سکتا ہے، نہ ملک کے ساتھ ہو سکتا ہے، نہ قوم کے خلاف ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے میں یہ پرپوز کروں گا کہ اس پہ ہماری لیگل فرٹرنٹی، ملک کے جو انسانی حقوق کی پہ کام کرنے والی تنظیمیں، ان کو اکٹھے ہو کے اس پہ آواز اٹھانی چاہیے کہ ایک کمیشن، آزاد کمیشن بننا چاہیے، بھلے اس میں یو این او کی جو ہے وہ مدد بھی حاصل کرنی پڑے تو کرنی چاہیے، جس طرح بے نظیر کے معاملے میں یو این او کی نگرانی میں کمیشن پیپلز پارٹی کے دور میں بنا، کہ آیا اس طرح کے کیسز جب بھی کبھی سول گورنمنٹ ہوتی ہے اور اس کو نشان عبرت بنانا مقصود ہوتا ہے کچھ حلقوں کو، تو جو ججز استعمال ہوتے ہیں اور قانون کی دھجیاں بکھیرتے ہیں، ان کا کس طرح علاج کیا جائے، ان کی رسپانسبلٹی فکس کر کے ان کو بھی نشان عبرت بنایا جائے، تاکہ آئندہ کوئی جوڈیشری کا بندہ، سبارڈینیٹ جوڈیشری ہو یا اوپر والی جوڈیشری ہو، کسی کو اس طرح قوانین کے ساتھ کھیلنے کی جرت نہ ہو۔ یہ سب نیکسٹ اگر کسی اپیل میں جاتے ہیں تو سائفر کیس کا مستقبل کیا نظر آتا ہے آپ کو؟
देखें, ये अपीलें उसमें होंगी। अपीलें इस्लाम आबाद हाई कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन में जो ट्रायल कोर्ट हैं वो आती हैं, वो वहाँ पे अपीलें, एक केस में तो शायद कर भी ली है उनकी पार्टी ने, दूसरों में भी डेफिनेटली वो करेंगे। और इसमें जो है, मैं नहीं समझता कि ये कोई आधे घंटे से भी ज्यादा की बहस की इस केस में, आधा घंटा भी मैं बहुत ज्यादा कह रहा हूं कि जरूरत है। और इसमें हाई कोर्ट को जिस तरह की भी हो बेंच, उनके आगे ये चीजें रखी जाएंगी, तो मैं नहीं समझता कि ये सजाएं जो हैं वो पहले मरहले में सस्पेंड भी होंगी और फिर मनसूख भी होंगी। इनकी फेट इसके अलावा और कोई हो ही नहीं सकती। बहुत शुक्रिया मियां खालिद हबीब इलाही साहब।